औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं लियाकत अली मेकन और आप देख रहे हैं बॉक्सिंग लियाकत। चैनल को यूट्यूब पे सर्च करें बॉक्सिंग लियाकत और चैनल को सब्सक्राइब करें। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से इस्तेकाम पाकिस्तान तक का सफ़र यह है मेरा आज का मौजू। लेकिन थोड़ी सी बात मैं इमरान खान के कल वाले जो उन्होंने सोशल मीडिया पर कौम से खिताब किया इस पर बात करता चलूँगा। लेकिन उससे पहले मैं इस्तेकाम पाकिस्तान पर छोटी सी बात करके मैं आगे बढ़ जाऊँगा, क्योंकि इतनी ज़्यादा मेरे पास मालूमात नहीं है। इस्तेकाम पाकिस्तान जो पार्टी एक नई वजूद में आई है, लेकिन इसको लेकर मैं थोड़ी सी बातें अपनी जो पुरानी याददाश्त है, जो पुराने मेरे प्रोग्राम में जो मैं हवाले देता रहा था, जिस वक्त जहांगीर तरीन और इमरान खान की राहें जुदा हुई और फिर जब इमरान खान और जहांगीर तरीन की राहें जुदा हुई। देखिए, इमरान खान और जहांगीर तरीन की जब राहें जुदा हुई तो मैंने उस वक्त 3 प्रोग्राम किए थे और मैंने यही अल्फाज अपने हर प्रोग्राम के एंड पे कहे थे कि खान साहब, जब इंसान मुश्किल वक्त के दोस्तों को अपने अच्छे वक्त में छोड़ देता है तो फिर तबाही उसका मुकद्दर होती है। और आपकी पार्टी मैं देख रहा हूँ कि अब तबाही की तरफ जाएगी और आपको इस बात को मानना पड़ेगा कि हमेशा कोई भी टीम जो है टीम वर्क के साथ बनती है। जहांगीर तरीन खान साहब और अलीम खान साहब की इतनी खिदमत हैं कि आप उनका सिला उनको अदा नहीं कर सकते, लेकिन इस वक्त उनको आपकी ज़रूरत है। आपके दौरे हुकूमत में उन पर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, लेकिन आप उनका दिफा करने की बजाय उनके गिर्द घेरा मज़ीद तंग करते चले जा रहे हैं। उनको सफाई का भी मौका आप फराहम नहीं कर रहे, जो कि एक बहुत ज़्यादा ज़्यादती है किसी भी वर्कर के लिए, किसी भी लीडर के लिए या किसी भी उस बंदे के लिए कि जब जिस पर कोई इल्ज़ाम तो लगा दिया जाता है, लेकिन उसका प्रूफ या सबूत कोई भी इदारा, कोई भी हुकूमत सामने लाने में कसर रहती है और वो कोई भी सबूत उनके खिलाफ जो है वो फराहम नहीं कर पाती। ये बहुत ज़्यादती है। मैं तो इसे बिल्कुल ज़्यादती तस्वर करता था और मैं फिर कहता हूँ कि खान साहब, आज वही मामला है कि आपने उनके बुरे वक़्त में उनको छोड़ दिया। आज आपके बुरे वक़्त में आपको सब ने छोड़ दिया। आज पाकिस्तान इस्तेकाम पार्टी जिस पोजीशन पर खड़ी है, मैं उसको उस मजबूत पोजीशन पर तो नहीं देख रहा, लेकिन एक मैं बात ये कह सकता हूँ कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के अंदर इतने बड़े बड़े नाम जो हैं वो शामिल हो चुके हैं और पाकिस्तान की तारीख में इतनी जल्दी इतने बड़े नाम इकट्ठे नहीं होते। और ये सारे इस्तेकाम पाकिस्तान के लिए खड़े हुए हैं, क्योंकि आपने एक बहुत बड़ी गलती कर दी। आपने पाकिस्तान का जो इस्तेकाम है, पाकिस्तान के जो फौजी इदारे हैं, आप उन पर हमला आवर हो गए और आज उसके नतीजे में पूरी कौम जो है वो आपका साथ छोड़ गया। इक्का दुक्का अभी भी चंद कुछ जज्बाती लोग होंगे जो कि आपके साथ खड़े हैं, लेकिन आपको सोचना होगा कि आप सोशल मीडिया पर आकर आप जिस तरह की बातें कर रहे हैं, उससे ये साफ नज़र आ रहा है कि आपने अपने तमाम हथियार फेंक दिए हैं। लेकिन वो कहते ना पंजाबी च वेले दियाँ वेले दी नमाज से कवेले दियाँ टकरां। आपने जब नमाज पढ़ने का टाइम था वो आपने गुजार दिया। आप कल भी रियासत मदीना की बात करते रहे। रियासत मदीना का नाम लेकर आप दोबारा से कौम को वर्गलाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मुल्क में एक ऐसी भी जमात है जो हकीकी तौर पर रियासत मदीना का नाम लेती है। मैं पाकिस्तान तहरीक लब्बैक की बात कर रहा हूँ। पाकिस्तान तहरीक लब्बैक वो जमात है जिसने नबी का नारा लेकर मैदान अमल में आई और पूरे पाकिस्तान पर वो छा गए। जब अल्लाह ताला की ज़ात ने इस दुनिया को तख्लीक किया तो उस वक़्त जब दुनिया में नबियों पैगम्बरों का सिलसिला आना शुरू हुआ तो बहुत ज़्यादा ऐसे लोग थे जिन्होंने नबियों पैगम्बरों की मुखालफत की और बड़े बड़े उन पर तोहमतें भी लगाई गई उस दौर में। और इस दौर में भी वो लोगों की तादाद कम नहीं है। वो लोग प्यारे नबी हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तोहमतें और उन पर इल्ज़ामात लगाते रहते हैं, लेकिन उनकी आवाज़ के लिए, उनके इज़्ज़त और वक़ार के लिए अगर कोई जमात सामने आई तो उसका नाम था तहरीक लब्बैक पाकिस्तान। लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह इतना पावरफुल और इतना ताकतवर नारा है कि जब वो नारा आपके सामने लगाया जाता है तो आपके जो रोंगटे हैं वो खड़े हो जाते हैं। इतनी मोहब्बत के साथ और इतने जोश व जज्बे के साथ ये नारा ये लोग लगाते हैं और हम भी लगाते हैं। हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं। लेकिन पाकिस्तान की जो सियासत है उसमें एक मसला है, वो ये है कि पाकिस्तान के जो लोग हैं, देखें, सियासत हमेशा परवान चढ़ती है मुआशरे के साथ और मुआशरा क्या सोचता है। पाकिस्तान के अंदर कभी भी जो मजहबी जमातें उनको वो पजीराई नहीं मिल सकी जो कि मिलनी चाहिए, जो कि उनका बुनियादी हक भी है। इमरान खान मजहबी जमात नहीं था, उसने सिर्फ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्यारे नबी का नाम इस्तेमाल किया और लोगों को वर्गलाया। और जब आप नबी का नाम लेकर लोगों को वर्गलाएंगे तो मैं कहता था कि खान साहब डरें कि जब नबी की नज़र पड़ गई इस खित्ते पर कि इस खित्ते में किया क्या जा रहा है, मेरा नाम लेकर सड़कों के ऊपर जो तमाशे लगाए जा रहे हैं, किस तरह लड़कियों को बरहना किया जा रहा है,
اور کس طرح عزتیں اچھالی جا رہی ہیں. آپ نے ایک نوجوان بریگیڈ جو تھی آپ کی، وہ کس طرح لوگوں کی عزتیں اچھالتی تھی. ان کے سے نہ کوئی صحافی محفوظ تھا، اس سے نہ تو کوئی سیاستدان محفوظ تھا، اس سے دنیا کا کوئی بندہ محفوظ نہیں تھا. اگر کوئی محفوظ تھا تو اس کا نام تھا عمران خان. اور اب استحکام پاکستان پارٹی آئی ہے، اور یہ وہی لوگ ہیں جو کہ آپ کے ساتھ تھے کل. جس طرح آپ ان کو لے کر آئے، اسی طرح وہ لوگ اسی جہاد میں واپس چلے گئے جس جہاد میں وہ آئے تھے. کیونکہ آپ نے نہ تو جہاد والوں کی قدر کی اور نہ ہی ان کی قدر کی. آپ نے جب بھی بات کی اپنی ذات کی بات کی. آپ نے جب بھی کوئی بات کی آپ نے یہی کہا کہ یہ میرا ویژن تھا، یہ میری سوچ تھی جس کے مطابق میں کام کرتا ہوں، اور آج میری پارٹی جس مقام پر ہے اس کا سارا کریڈٹ مجھے جاتا ہے. اگر آپ کی ذات کو اکیلے کی کریڈٹ جاتا ہے تو آج وہ پارٹی کدھر ہے؟ آج زمان پارک خالی پڑا ہے. آج زمان پارک میں کوئی کلفی کھانے کے لیے بھی وہاں پر نہیں جاتا. وہاں پر سنا کلفیاں بہت زیادہ بیچی جاتی تھی اور کلفیاں جو تھی وہ کھائی بھی جاتی تھی. آپ نے قوم کو کس طرف لگا دیا. آپ نے جو خواتین ہیں، آپ کے جو مرد ہیں، جو مرد گرفتار ہوتا ہے اس پر آپ جنسی تشدد کا الزام لگاتے ہیں. جو خواتین ہیں ان پر جنسی تشدد کا الزام لگاتے ہیں، اور پھر باہر آ کر ان کو سوائیاں دینی پڑتی ہیں کہ نہیں جناب ہم جنسی تشدد تو بچ گئے ہیں، لیکن باقی جو تشدد ہے وہ تو ہم پر کیا گیا. تو خان صاحب آپ کو اپنا بیہیویئر صحیح کرنا ہوگا. کل آپ کا بیہیویئر بالکل درست جس طرح کسی بھی پاکستانی لیڈر کا ہونا چاہیے. اور آپ یہ ترلے اور منتیں کر رہے تھے کہ کسی طرح خدا را میرے ساتھ بھی کوئی آ کر بیٹھے اور کوئی میری بات بھی سنے. جب آپ کسی کی بات نہیں سنتے، آپ کسی کو اہمیت نہیں دیتے. مجھے یاد ہے کہ جب بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا تو پاکستان کی پوری اپوزیشن کی جماعت اور پوری حکومت جو قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس تھا اس میں موجود تھی. اور جب میاں شہباز شریف نے اپنی تقریر کو مکمل کیا تو انہوں نے، بلکہ تقریر کے دوران جب انہوں نے پوچھا کیا میری تقریر کو عمران خان صاحب بھی سن رہے ہیں، کیونکہ وہ سوشل میڈیا پر میٹنگ تھی، تو انہیں بتایا گیا کہ خان صاحب تو بنی گالا بیٹھے ہیں. تو یہ تو رویہ تھا آپ کا. اور پھر وہ جو قومی سلامتی کی کمیٹی کا اجلاس تھا وہیں پر ختم کر دیا گیا. ایک دشمن ملک کے حملہ کرنے پر بھی آپ نے ان لوگوں کے ساتھ بیٹھنا گوارا نہیں کیا. تو پھر آج یہ لوگ آپ کے ساتھ کیسے بیٹھیں؟ تحریک لبیک پاکستان کو وہ مقام، وہ سسٹم جس طرح وہ ایک میں دیکھیں 22 مئی سے قافلہ چلتا ہے اور 8 جون کو وہ صرف لاہور تک پہنچتا ہے. تو وہ کتنی بڑی طاقت ہے. اس کی طاقت کو ہمیں تسلیم کرنا ہوگا اور تحریک لبیک کے لیے آگے بھی جا کے ہمیں کام کرنا ہوگا. اور استحکام پاکستان جو کہ نئی سیاسی جماعت ہے اس کو بالکل اس کی سپورٹ کرنی چاہیے اگر وہ لوگوں کو ایک اچھا ویژن دیتے ہیں. لیکن میں جہاں تک ابھی تک جو میرا ایک ذاتی اور ایک بالکل بیلنس تجزیہ ہے وہ یہی ہے کہ میں پاکستان استحکام پاکستان کو وہاں پر نہیں دیکھ رہا جس کی وہ سوچ رہے ہیں. مجھے تو بالکل یہ کلیئر ہے. میں 3 سال سے مسلسل کہہ رہا ہوں کہ آنے والا جو میلہ ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی لوٹے گی. اور اس جتنی مرضی آپ پارٹیاں بنا لیں، لوگوں کا جو ووٹ بینک ہے، جو پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ بینک ہے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف دوبارہ ٹرانسفر ہو رہا ہے. اور یہ اس کا نظارہ ہم لاہور کے ایک حلقے میں دیکھ بھی چکے ہیں، اور حالیہ الیکشن جو کہ کشمیر میں ہوا ہے وہاں پر بھی ہم نے دیکھا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اگلی ساری جماعتوں کا مقابلہ ہونا ہے. اب جسٹ اینڈ ویٹ اینڈ واچ اور دیکھیں کہ آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری کون سی ایسی کوئی پالیسی یا اپنا کون سا ایسا منشور لے کر آتے ہیں کہ لوگ ان کی طرف مائب ہوتے ہیں اور لوگ ان کی طرف جو ہیں وہ جوک در جوک جو جاتے ہیں. یہ تو آنے والا وقت بتائے گا کہ لیڈرشپ جو ہے وہ پاکستان کی کون سنبھالے گا. لیکن بظاہر جو حالات نظر آ رہے ہیں اس میں پاکستان پیپلز پارٹی فیورٹ ہے. پاکستان تحریک لبیک اور پاکستان استحکام پارٹی کو بہت زیادہ کام کرنا ہوگا اگر وہ پاکستانی قوم کے اندر اپنا کوئی سپیس یا اپنی جگہ بنانے میں کامیاب ہوتے ہیں. میرے پاس جیسے کوئی اور معلومات آتی ہیں ان دونوں پارٹیوں کے لیے تو میں ان پر دوبارہ ایک پروگرام کروں گا. پاکستان تحریک لبیک کے لیے تو میں نے 2-3 پروگرام آلریڈی کر بھی چکا ہوں. پاکستان زندہ باد، میرے ادارے پائندہ باد. السلام علیکم جی. ہو سکے تو اس سے بھی کوئی بات کر لیں.